थोड़ी देर बाद एक मेहमान आएगा, उसकी जामे तलाशी लेकर अंदर पहुंचा देना, मैंने उनसे कहा और आगे बढ़ गया। तुम्हें उनको जो कुछ हिदायत देनी थी मेरे जरिए देते, उनके नज़दीक तुम मेरे मातहत हो। अंदर दाखिल होने के बाद जहांगीर मेरे कान के नीचे मनमनाया, उनके लिए यही काफ़ी है कि तुमने मेरी हिदायत से इख्तलाफ नहीं किया। मैंने रोशनी ऑन करते हुए बेपरवायाना लहजे में कहा और फ़ोन की तरफ बढ़ गया। मैंने कासिम का नंबर डायल किया तो जहांगीर करीब खड़ा मेरी एक एक हरकत को बागौर देख रहा था। तुम फ़ौरन जीवा हाउस चले आओ। सिलसिला मिलते ही मैंने बराह रास्त कहा, जीवा हाउस? उसकी आवाज़ तहय्यर आमेज़ थी, मगर क्यों, कुछ मामला तय करने हैं। मैंने खुश्क लहजे में कहा, इस वक्त मैं न आ सकूँगा, थका हुआ हूँ। उसका लहजा भी सर्द हो गया। कल किसी वक्त कहीं और रख लो, मैं इस वक्त B4 की हैसियत से तुम्हें हुक्म दे रहा हूँ, आज और इसी वक्त तुम्हें आना है। मैंने गुर्रा कर कहा। मेरे मुंह से B4 का नाम सुनते ही जहांगीर की आंखें हैरत से फैलती चली गई। ठीक है, मैं 15 मिनट लूँगा। रिसीवर में कासिम का जवाब सुनाई दिया, बस ये याद रखना कि इस वक्त मैं भी जीवा हाउस में तुम्हारा मुंतज़िर हूँ। ये कहकर मैंने सिलसिला मुनक़ता कर दिया। ये तुमने क्या बकवास शुरू कर दी? मेरे फारिग होते ही जहांगीर बौखलाए हुए लहजे में बोला, मैं तुम्हें जीवा हाउस की छत के नीचे मनमानी की इजाज़त नहीं दे सकता। वो यहाँ होने वाली हर बात से बाखबर हो जाता है। माय डियर बेबी जहांगीर, मैंने उसकी ठोड़ी छूकर गंभीर संजीदगी के साथ कहा, मैं जो कुछ कर रहा हूँ पूरी जिम्मेदारी के साथ कर रहा हूँ। उसके लिए मैं तुम्हारी इजाज़त का मुख्ताज नहीं हूँ। इस ख्याल में भी ना रहना। वो उसी लहजे में बोला, इस शर्त के नीचे मेरा हुक्म चलता है, मैं तुम्हें किसी फ्रॉड की इजाज़त हरगिज़ नहीं दे सकता। उसकी अकल सनक गई थी, लिहाजा मुझे मुसालिहन लहजा इख्तियार करना पड़ा। ये कोई फ्रॉड नहीं बल्कि हकीकत है कि मैं ही B4 हूँ और शुरू से अब तक मुझ ही को जवाब दे रहे हो। वो मुझे यूं घूरने लगा जैसे मेरे सर पर यकबैक सींग निकल आए हों और फिर बेएतबारी से बोला, मैं नहीं मान सकता। उसकी तो आवाज़ से ओसान हता होने लगते हैं। तुम यकीनन किसी लंबे चक्कर में मालूम होते हो। चक्कर हमेशा गोल होता है। मैंने आवाज़ बदलकर B4 के खुश्क लहजे में कहा, अगर तुम अब भी ना माने तो मुझे तुम्हारी थोड़ी सी गोशमाली करनी पड़ेगी। मेरी बदली हुई आवाज़ सुनकर उसके कदम लड़खड़ा गए। अगर वो फ़ौरन ही करीबी कुर्सी में ना धंस गया होता तो यकीनन फर्श पर गिर गया होता। तुमने ये राज इतने दिन तक मुझसे छुपाए रखा। वो नकाहत-आमेज़ शिकायती लहजे में बोला, मजबूरी। मैंने आहिस्तगी के साथ कहा, अगर अब भी तुमने खुलकर मुझे एतमाद में ना लिया होता तो मैं बदस्तूर B4 बना रहता। तंजीम में हर मामले पर राजदारी सबसे ज़्यादा अहम समझी जाती है और इसी राजदारी की खातिर तुमने ठंडे माथे के साथ तारिक के कत्ल का फैसला सादिर कर दिया। तुम्हारे हाथ अपने एक जिगरी दोस्त के खून से लथड़े हुए हैं। जज्बाती होने की ज़रूरत नहीं। मैंने हाथ उठाकर कहा, इस किस्म के फैसले आला तरीन सतह पर किए जाते हैं। मुझे ऐसे किसी फैसले की भनक में मिल जाती तो रातों रात तारिक को समंदर पार के किसी मुल्क की तरफ फरार करा देता। बड़ा जहर घोला है तुमने मेरी ज़िंदगी में। वो थके हुए लहजे में बोला, तुम जानते थे कि सलमा हमेशा मेरी तरफ से शाकी रहती है, फिर भी तुम वक्त बे वक्त मुझे तंग करते रहे। वो मुझे इस आवाज़ का गुलाम समझती है। माजी को भूल जाओ, वो एक आर्जी दौर था जो हम सब के लिए अजाब बन गया था। आज से हम एक नए दौर का आगाज़ कर रहे हैं, लेकिन दूसरे के लिए वही पुराना तिलिस्म बरकरार रहेगा। अब भी यकीन नहीं आता कि तुम ही B4 हो। वो मुसलसल मेरी तरफ देखे जा रहा था। शायद तुम्हें राजा सिकंदर अली का नाम याद हो। पहले वही B4 हुआ करता था। इन दिनों मैं D1 था और उससे अहकाम लेकर तुम तक पहुंचाया करता था। वो तो शायद कत्ल कर दिया गया है। उसने मेरी बात काट कर कहा, बहुत मुहैयर और नेकदिल आदमी था। अखबारात में उसके कत्ल की खबर स्याह हाशियों के साथ छापी थी। वो उसका बहरूप था। राजा सिकंदर अली का असल रूप मौत के सौदागर का था। देखा जाए तो इस शहर में हीरोइन जैसे मोजी और तबाहकुन नशे को मुतारिफ कराने वाला वही था। उसके मरने के बाद तुम B4 हो? जहांगीर ने सवाल किया। हाँ, और जिसे मैंने यहाँ बुलाया है वो C1 है। तारिक का कातिल, उसका असल नाम कासिम है। वो बेईमान हो गया है। मुकामी मार्केट की खपत में हतीर हिस्से के ख्वाब देख रहा है। अच्छा है। वो मेरी बात काट कर बोला, असल बात यह है कि वो भी तंजीम के मुफादात के खिलाफ काम करना चाहता है। तंजीम को कमज़ोर करके ही बतदरीज ख़त्म किया जा सकता है। उसके हाथ में के बगैर हमारी ग्लू हलासी नामुमकिन है। आखिर तुम क्यों कासिम से तसादम मोल लेने पर तुल गए हो? मैं उसकी तरफ से कुछ शोभात का शिकार हो गया हूँ। आज वो मामला साफ करना चाहता हूँ। अगर मेरे शोभात बेबुनियाद हैं तो हम ताउन करेंगे। बसूरत दिगर आज यही इमारत उसका मदफन बनेगी। मुझे देखकर वो उचट गया। जहांगीर ने खदशा जाहिर किया। उचटने दो, मैंने बेपरवाही से कहा। वो मुझसे मामला तय करना चाहता है, लेकिन मैंने फैसला कर लिया है कि तुम्हें साथ लिए बगैर आगे नहीं बढ़ूंगा। ऐसे मामलात में एक और एक अमूमन गयारा होते हैं। उसी लम्हे दरवाजे पर दस्तक हुई। फिर कासिम का कहरबार चेहरा सामने आ गया। मुझे ये देखकर हैरत हुई कि वो चलते हुए लंगड़ा रहा था। उसके पीछे जीवा हाउस का एक मोहतात मुहाफिज मौजूद था, जो कासिम के अंदर दाखिल होने के बाद दरवाज़ा बंद करके गालिबन वापस लौट गया। पहले कासिम की निगाहें मुझसे चार हुई तो वो कहरबार थी,
پھر جو ہی اس کی نگاہ جہانگیر پر پڑی اس کا چہرہ یکبیک دھواں ہو گیا۔ وہ تبدیلی اس قدر نمایاں تھی کہ میں چونکے بغیر نہ رہ سکا۔ رک کیوں گئے؟ چلے آؤ، یہاں کوئی غیر نہیں ہے۔ اسے رکتے دیکھ کر میں نے چپتے ہوئے لہجے میں کہا، آج میری کھلی ہوئی تذلیل ہوئی ہے۔ وہ صوفے کی طرف بڑھتے ہوئے غصیلے لہجے میں غرایا۔ اپنے چہرے پر رونما ہونے والے تغیر پر وہ فوراً ہی قابو پا چکا تھا۔ کیا غصے کی شدت سے لنگڑا رہے ہو؟ میں نے تمسخر آمیز لہجے میں سوال کیا۔ 2 ٹکے کے محافظوں نے تلاشی لے کر مجھے نہتا کیا ہے۔ وہ صوفے پر بیٹھتے ہوئے غصیلی آواز میں بولا۔ میں نے احتجاج کرتے ہوئے واپس جانا چاہا تو انہوں نے مجھے گنوں کی زد پر لے کر مطلع کیا گیا کہ جیوا ہاؤس میں آنے والا اپنی مرضی سے آتا ہے، مگر اس کی واپسی بڑوں کے فیصلے کے تابع ہوتی ہے۔ میزبانی کا عام فہم اصول ہے، اس پر چراغ پا ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ میں نے سلگانے والے میٹھے لہجے میں سوال کیا۔ دیکھ لوں گا، تمہیں بھی دیکھ لوں گا، وہ سر ہلا کر گرایا۔ بہت جلد میں بھی تمہاری میزبانی کر دوں گا۔ تم نے اپنی لنگڑاہٹ کے اسباب پر روشنی نہیں ڈالی۔ میں اس کی جھلاہٹ سے لطف اندوز ہونے لگا۔ میرے پاس وقت کم ہے، جس مقصد سے بلایا ہے براہ راست اسی پر بات کرو تو بہتر ہے۔ آج ایڈکشن کیور سوسائٹی میں تم ٹھیک ٹھاک نظر آ رہے تھے۔ میں جاننا چاہوں گا تمہاری ٹانگ کیسے خراب ہوئی، کیونکہ آج شام ہی جہانگیر نے اپنے مکان میں ایک نامعلوم حملہ آور کو زخمی کیا تھا۔ تو تمہارا خیال ہے کہ وہ حملہ آور میں ہی تھا؟ وہ اچانک ہی ہنس پڑا۔ اس کی ہنسی اس وقت بے ربط سی تھی، مجھے یوں محسوس ہوا جیسے وہ معاملے کی اہمیت کو گھٹانے کی کوشش کر رہا ہو۔ میں یکلخت سنجیدہ ہو گیا۔ جہانگیر نے حملہ آور پر بے آواز ریوالور سے فائر کیا تھا۔ میں بذات خود تمہارا زخم دیکھوں گا۔ اگر یہ گولی سے آیا ہے تو تمہیں بہت سی وضاحتیں کرنی ہوں گی۔ کسی اور طرح سے زخمی ہوئے ہو تو مجھے اس کی تفصیلات سے کوئی سروکار نہ ہوگا۔ وہ چند ثانیوں تک ہونٹ بھینچے باری باری مجھے اور جہانگیر کو گھورتا رہا، پھر سرد لہجے میں بولا، تو کیا اس وقت مجھے اسی باز پرس کے لیے بلایا گیا تھا؟ اصل بات تو بعد میں سامنے آئے گی۔ تمہاری لنگڑاہٹ نے اچانک ایک نئے خیال کو جنم دیا ہے۔ اب تو اسی کے بعد کوئی بات ہو سکے گی۔ وہ حملہ میں نے ہی کرایا تھا۔ قدرے توقف کے بعد وہ بول پڑا، یہ بدقسمتی ہے کہ میرے ساتھیوں کا بال بھی بیکا نہ ہوا، مگر میری پنڈلی ادھڑ گئی۔ لیکن اس ہنگامے کا مقصد جہانگیر کو کوئی نقصان پہنچانا نہیں تھا۔ وہ تو حشت زنی سے صاف ظاہر ہے۔ ہزاروں روپے کے شیشے چکنا چور ہو گئے اور دھمکی الگ کے پتھروں کی جگہ گھر پر بم بھی برسائے جا سکتے ہیں۔ میرا قیاس ہے کہ جہانگیر کے بارے میں میری اور تمہاری سوچ ایک ہی ہے۔ جملے کے اعتراف کے بعد وہ پرسکون ہو گیا۔ کوئی الہام ہوا ہے؟ جہانگیر کی یہاں موجودگی بتا رہی ہے کہ تم نے اسے اعتماد میں لینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ میرا طریقہ کار ذرا لمبا تھا۔ میں اسے خوفزدہ کر کے اپنے ساتھ ملانا چاہتا تھا۔ اسے توڑے بغیر ہم دونوں کی کوئی بھی حکمت عملی کامیاب نہیں ہو سکتی تھی۔ یہ تم نے کیسے سمجھ لیا کہ میں تمہاری تجویز قبول ہی کر لوں گا؟ میں نے سگریٹ سلگا کر سوال کیا۔ میں کوئی نیا کام تو نہیں کرنا چاہتا۔ جو کر رہے ہو وہی کرتے رہو گے۔ اگر طریقہ کار ذرا سی تبدیلی سے آمدنی میں 10-15 گنا اضافہ ہو سکتا ہے تو اس سے انکار کون کر سکے گا؟ لیکن میں ابھی تک تمہاری حیثیت سے مطمئن نہیں ہوں۔ حیثیت تو تمہاری ہے، ایک فون کیا تو میں دوڑا چلا آیا، یہاں محافظوں سے عزت اتروا لی۔ میں تو بالکل بحیثیت آدمی ہوں۔ ایڈکشن کیور سوسائٹی سے تمہارا کیا تعلق ہے؟ یہی سوال میں تم سے بھی کر سکتا ہوں۔ اس نے اپنے لیے سگریٹ سلگاتے ہوئے مسکرا کر کہا، مشہور سماجی اداروں سے وابستگی میرے فرائض کا ایک حصہ ہے۔ ایسے روابط سے اندر کی خبریں معلوم کرنے میں سہولت رہتی ہے اور شخصیت پر بھی ایک خوشنما ہول چڑھ جاتا ہے۔ گڈ، وہ تحسین آمیز لہجے میں بولا، تم ایمانداری پر آمادہ ہو تو مجھے بھی کھلے دل سے بات کرنی چاہیے۔ سوسائٹی سے میرا تعلق صرف مجبوری کا ہے، اصل واسطہ محسن سے ہے، وہ ہیروئن کا بڑا خریدار ہے۔ خریداری کے معاملات سے تمہارا کیا واسطہ؟ مقامی مارکیٹ سے میں واقعی لا تعلق ہوں۔ محسن بیشتر مال ایکسپورٹ کرتا ہے، تھوڑا بہت اس کے داماد کے علاج گاہ میں فروخت ہوتا ہے۔ چونکو نہیں، اکبر منشیات فروش نہیں، دراصل ہیروئن کے عادی مریضوں کا علاج بھی ہیروئن ہی ہے۔ مقدار کی خوراکیں بتدریج گھٹائی جاتی ہیں، نشہ ایک دم بند کر دو تو مریض بدترین حالات کا شکار ہو سکتا ہے۔ اکبر کو سرکاری کوٹا بہت کم ملتا ہے، یہ کمی وہ ہمارے مال سے پوری کرتا ہے۔ اور ایشین سنڈیکیٹ لمیٹڈ سے کیا تعلق ہے تمہارا؟ سینئر ڈائریکٹر ہوں اس کا۔ وہ داہنی آنکھ دبا کر بولا، تم نے تو باقاعدہ سراغ رسانی کرائی ہے میرے خلاف۔ اس فرم کی کیا مصروفیات ہیں؟ کچھ بھی نہیں، 7 برس سے میں اس سے منسلک ہوں، آج تک ایک دھیلے کا بھی کام نہیں کیا۔ نکل روڈ کی ایک عمارت کے ایک کمرے میں 7 کاغذی فرموں کی دفاتر ہیں، بس ہر فرم کی ایک میز اور کرسی پڑی ہوئی ہے۔ ایشین سنڈیکیٹ انہی میں سے ایک ہے۔ لمیٹڈ فرم تو اس طرح برقرار ہی نہیں رہ سکتی۔ میں نے اعتراض کیا، تمہارے سامنے ہی ہے۔ جیب میں پیسہ ہو تو یہاں کیا ممکن نہیں؟ پھر سنا ہے کہ فرم کا ہیڈ آفس لاہور میں ہے اور کچھ نہ کچھ ہوتا ہی ہوگا۔ کراچی میں تو برائے نام دفتر ہے۔ اس کے ڈائریکٹر کیسے بنے تھے؟ ایک روز راجہ سکندر علی نے اطلاع دی تھی، بیٹھے بٹھائے یہ منصب مل گیا۔ کچھ روز بعد فرم کے ایم ڈی کی طرف سے ایک باضابطہ خط بھی ملا، تنہا باقاعدگی سے ملتی ہے، اس کے عوض کبھی کبھار بعض دستاویزات پر دستخط کرنے پڑتے ہیں، اس سے آگے مجھے کچھ علم نہیں۔
कम से कम इस वक्त वो जो कुछ कह रहा था दुरुस्त ही कह रहा था, क्योंकि उसके जवाबात बेतकान और नब्बे तले थे। उनमें कहीं भी कोई झोल नहीं था। उसने मेरे हर एतराज़ को अपने माकूल जवाबात से दूर कर दिया, लेकिन अभी दो निकात तशना थे। यूं कि एटू ने रक्षी के मामले में उसकी बागियाना रविश से बाखबर होने के बावजूद उसे ढील क्यों दे रखी थी, और तुम ये कि उसे एशियन सिंडिकेट लिमिटेड से ताल्लुक के इजहार की खुली छूट क्यों मिली होती थी। इनमें से दूसरे सवाल का बिलवास्ता जवाब तो मिल ही गया था। वो 7 वर्ष से इस फर्म से मुंसलिक था। उसका मतलब था कि जिन दिनों एशियन सिंडिकेट लिमिटेड एक बाहैसियत फर्म थी, उन दिनों कासिम को उससे वाबस्ता किया गया था। फिर फर्म तरक्की करती रही, लेकिन कराची में कासिम का नाम बदस्तूर उसके साथ चलता रहा। जहाँ तक दूसरे सवाल का ताल्लुक था, वो हादसा टेढ़ा था। मैंने कासिम को बताया कि रक्षी के मामले में मैंने उसे एटू के सामने पूरी तरह बेनकाब नहीं किया, और इस एतबार से मैं उससे वो सवाल दरियाफ्त ही नहीं कर सकता था। मगर फिर मुझे अचानक एक चाल सूझ गई। रक्षी का जो भी किरदार था वो अपनी जगह था, लेकिन हकीकत ये थी कि कासिम उसकी चाहत में इस हद तक दीवाना था कि उसने रक्षी के हाथ में के लिए एटू के हुक्म से रोगर्दानी करते हुए खुद ही रक्षी को छुपाकर उसकी रोपोशी का हवा खड़ा कर लिया था। अब अगर वो खुद ही वो एटू था तो उसे रक्षी की रोपोशी के बारे में फिक्रमंद होने की कोई ज़रूरत नहीं थी, और अगर वो वाकई एटू का कोई मातहत था तो उसे रोपोशी का राज बहुत अजीज होना चाहिए था। उसकी आजमाइश के लिए मैंने उस पर आखिरी हथियार भी आजमाने का फैसला कर लिया। और अब रक्षी की तरफ आ जाओ, मैंने स्कूट तोड़ते हुए कहा। क्या मतलब? मेरे अल्फाज पर वो बुरी तरह चौंका था। समझने की कोशिश करो तो मतलब साफ जाहिर है, मैंने मायनी है लहजे में कहा। तुम्हें जीवा हाउस बुलाकर गैर मुसल्लिह कर दिया गया है, यहाँ मेरे साथ जहांगीर एक गवाह की हैसियत से मौजूद है। तुम खुलकर उसके सामने अपने बागियाना अज़ाइम का इजहार कर चुके हो, लिहाजा मैं तुम्हें बदनीयती और बगावत के जुर्म में जहां कैद करके एटू को सारे मामला से आगाह कर दूंगा, और तुम्हारे मुकद्दर का फैसला उसी की स्वाबदीद पर मुनहसिर होगा। ये कमीनगी की इंतहा है, मैं तुम्हें फना कर दूंगा। वो गुस्से से कांपता हुआ अपनी जगह से उठ गया, मगर मैंने उसी वक्त अपना पिस्तौल निकालकर उसका सेफ्टी खेच उठा लिया। यही नहीं बल्कि रक्षी की नई कमीनगा भी मेरी नज़र में आ चुकी है। मैंने अंधेरे में तीर फेंका। मैं एटू को बता दूंगा कि उसकी मुजरिमा अब कहाँ मुकीम है, बाकी मामला वो खुद ही निपटा लेगा। तुम कुत्ते से बदतर हो डैनी, तुमने दगा की है मेरे साथ। वो गुस्से में आपे से बाहर हुआ जा रहा था। कुत्ते में वफा होती है कासिम डार्लिंग, मैंने इसे सुलगाया। मैं तो अब भी एटू का वफादार हूँ। तुम अपने इस मोहसिन से दगा करने पर तुले हुए हो जो बरसों से तुम्हें पाल रहा है। गलती मेरी है, वो भराई हुई आवाज़ में बोला। तुम्हारे बारे में अब तक मेरे तमाम अंदाजे गलत साबित होते आए हैं। मैं समझा था कि तुम वाकई किसी मरीज के इलाज के लिए इत्तफाकन एडिक्शन क्योर सोसाइटी आ पहुंचे हो। मुझे ज़रा भी अंदाज़ा हो जाता कि तुम मेरी बू पर वहाँ पहुंचे हो तो उसी दफ्तर में तुम्हारा किस्सा पाक कर देता। अब बेटू का कोई हरकारा बेहबरी के आलम में रक्षी का नरहरा जा दबोचेगा। उसके बुशरे पर नाकाबिले बयान कर्म की लहरें उभर कर मादूम हो गई। मुझे पता चल गया था कि तुम अकबर के अस्पताल जाओगे, बस चूक ये हुई कि रक्षी को होशियार नहीं किया। ज़रा सी एहतियात कर लेता तो तुम्हारे फरिश्ते भी उस तक ना पहुंच पाते। फिर वो एकदम भड़क उठा, मगर तुम अब भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकोगे। मैं दिल ही दिल में हंस पड़ा। कासिम ने गुस्से और मायूसी के आलम में खुद ही इंकशाफ कर दिया कि रक्षी अकबर के अस्पताल में रोपोश थी। इस वक्त मुझे शिद्दत से एहसास हुआ कि दुनिया बहुत मुख्तसर सी जगह है। ये और बात है कि इंसान जिंदगी भर एक गोल दायरे में एक दूसरे के पीछे भागते रहते हैं, लेकिन किसी का सुराग नहीं लगा पाते। हाँ, कोई कहीं थक हार कर सताने बैठ जाए तो बहुत से जाने पहचाने चेहरे नजर आ जाते हैं। मैं उसका कुछ नहीं बिगाड़ना चाहता। मैंने पिस्तौल जेब में रखते पुरसुकून लहजे में कहा। मुझे शोभा था कि कहीं एटू ने तुम्हें मेरी आजमाइश पर मामूर ना किया हो। अब मुतमईन हूँ। वो थके थके अंदाज में सोफे पर गिर गया, मगर मैं अभी तक कुछ नहीं समझ सका। जहांगीर ने उलझन आमेज लहजे में पहली बार जुबान खोली। B4 से तुम मिल चुके हो, मैंने अपने सीने पर हाथ रखकर कहा, और ये C1 है, एटू का होनहार मातहत। मैंने कासिम की तरफ हाथ उठाकर कहा, तंजीम के लिए कमाते हुए हमने एक उम्र गुजार दी है। अब कासिम का ख्याल है कि हमें अपना मुस्तकबिल भी संवारना चाहिए। इसके लिए हम तीनों को ताउन करना होगा। ठहरो, कासिम ने फिजा में हाथ बुलंद करके मुझे खामोश कर दिया। मैं इसे पूरी बात समझाना चाहता था और वो नपेतले अंदाज में जहांगीर को ब्रीफ करने लगा। डैनी और तुम इसी कश्ती के सवार हो जिसमें मैं सफ़र कर रहा हूँ। कासिम नपेतले लहजे में जहांगीर से कह रहा था, हम सब आज से पहले एक दूसरे के लिए महज कोड वर्ड्स की शिनाख्त रखते थे, लेकिन मुद्दतों बाद ये मरहला आया है कि हम एक दूसरे के सामने अपने अपने असल रूप में मौजूद हैं। C1, B4 और D1 के गोरख धंधे हमारे सरबराह ने इसलिए फैलाए थे कि हम ना एक दूसरे को पहचान सके और ना कभी यकजा हो सके। ये इत्तफाक है या बदकिस्मती के इन दिनों दरमियानी राब्ते बिखर कर रह गए हैं, और मेरे साथ ही डैनी का भी बराह रास्त एटू से राब्ता है।
مگر ہمارے لیے اس کی شخصیت آج بھی ایک ڈراؤنا راز ہے۔ ہم برسوں سے اپنی جانوں پر کھیل کر اس بے نام ماسیبی سائے کے لیے دولت کما رہے ہیں، مگر ہر لمحے یہ خوف رہتا ہے کہ کہیں بھی ذرا سی لغزش ہوئی تو برسوں کی خدمت کو یکسر فراموش کر کے موت کا حکم نامہ جاری کر دیا جائے گا۔ اس شہر میں ہیروئن کی ساری تجارت ہم تینوں کے ہاتھ میں ہے۔ ڈینی مقامی تنظیم کا سربراہ ہے۔ میرے لیے بعض احکام اوپر سے بھی آتے ہیں، مگر اصولی طور پر میں ڈینی ہی کی ہدایت کا تابع ہوں۔ تم مال شہر میں پھیلاتے ہو اور پیسہ جمع کرتے ہو، اور تم بھی ڈینی ہی کو جواب دے ہو، اور میری ایک اضافی ذمہ داری یہ ہے کہ تم دونوں کی حفاظت اور نگرانی کرتا رہوں، اور اگر کسی مرحلے پر تمہاری ذات سے تنظیم کو ناقابل تلافی نقصان پہنچنے کا خطرہ لاحق ہو تو براہ راست سربراہ کو خبر دے کر ہنگامی ہدایات حاصل کروں۔ اتنی لمبی تمہید کی ضرورت نہیں، میں نے اس کی بات کاٹ کر کہا۔ اختصار سے کام لو جہانگیر، دودھ پیتا بچہ نہیں۔ سارے مقامی معاملات پر ہم تینوں کی گرفت مضبوط ہے۔ ان حالات میں کیا یہ ضروری ہے کہ ہم ایٹو کے لیے کماتے کماتے مر جائیں؟ وہ پرزور لہجے میں بولتے بولتے لہجہ بھر کے لیے ڈرامائی انداز میں خاموش ہوا، پھر بولنے لگا، کیوں نہ ہم خود اپنی خوشحالی پر توجہ دیں؟ کم از کم مجھے تو کوئی مالی دشواری نہیں، جہانگیر بولا، میں تو اس زندگی سے اکتا گیا ہوں۔ کنارہ کشی جیتے جی ناممکن ہے، قاسم نے گھمبیر لہجے میں کہا۔ تنظیم کا سربراہ بہت محتاط آدمی ہے، وہ کبھی کوئی خطرہ مول نہیں لیتا۔ اس کے فیصلے سرد، غیر جذباتی اور بے رحمانہ ہوتے ہیں۔ تم اندر کے آدمی ہو، الگ ہونا چاہو گے تو تمہاری خواہش سے باخبر ہوتے ہی وہ تمہاری جان کے در پہ ہو جائے گا۔ میں نے جہانگیر کو آنکھ سے اشارہ کیا اور وہ میرا مدعا سمجھ گیا۔ جان سب کو عزیز ہوتی ہے، یہی خوف تو آج تک اس کی غلامی پر مجبور کرتا رہا ہے، لیکن ہم اس کے غلام نہیں رہیں گے۔ قاسم پوری شد و مد کے ساتھ اپنے موقف کی حمایت میں دلائل دے رہا تھا۔ میری تجویز یہی ہے کہ اس اندھیرے میں رکھ کر ہم اپنا مال آگے بڑھائیں۔ جب یہی دھندا کرنا ہے تو اس کے لیے کیوں، اپنے لیے کیوں نہ کیا جائے؟ اپنی آمدنی میں کٹوتی وہ زیادہ دن تک برداشت نہیں کرے گا، جہانگیر نے منہ بنا کر کہا۔ اس کے لیے فضا سازگار ہے۔ نزار خان اور تازہ گل کا قصہ ابھی تازہ ہے۔ اسے ڈینی باور کراتا رہے گا کہ حیرت ناک صورت کے ساتھ چھوٹے سپلائرز کی تعداد بڑی ہے۔ شمالی سرحدوں سے تھوڑی مقدار میں مال لانے والوں کی تعداد بڑھ جائے تو تم کتنوں کو مارو گے؟ شہر میں قتل عام تو کرنے سے رہے، اور وہ ڈینی کی باتوں پر ایمان لا کر گھر بیٹھا رہے گا، اسے شہر کی خبریں نہیں ملیں گی۔ وہ لاہور میں رہتا ہے، زیادہ سے زیادہ مجھ سے رپورٹ طلب کرے گا، اور میری رپورٹ ڈینی کی کہانی کی لفظ بہ لفظ تائید کرے گی۔ اتنی بڑی منڈی وہ یوں آسانی سے نہیں چھوڑے گا۔ جہانگیر نے اس کے استدلال کا اثر قبول کیے بغیر مایوسانہ لہجے میں کہا، وہ لاہور میں رہتا ہو یا پشاور میں، لیکن یہ بات سب جانتے ہیں کہ مقامی کھپت کے اعتبار سے کراچی سب سے بڑی منڈی ہے۔ تو دوستو یہ تھی مقامی کھپت کے اعتبار سے محرومی کے آثار پیدا ہوتے ہی وہ خود کراچی دوڑ جائے گا، اور اگر ہمیں ہماری ملی بھگت کا شعبہ بھی ہو گیا تو ہم تینوں کو ہوشیار ہونے کی مہلت دیے بغیر وہ خاموشی کے لیے ساتھ لمبے سفر پر روانہ کر دے گا۔ کراچی آ کر بھی وہ کچھ نہ کر سکے گا، قاسم نے پرزور لہجے میں کہا۔ ہیروئن شوکیسوں میں سجا کر کھلے عام دکانوں پر نہیں بھیجی جاتی۔ دلال سے لے کر خوردہ فروشوں تک سب زیر زمین دنیا کے آدمی ہیں، کہیں کسی اجنبی کے لیے ان تک رسائی حاصل کرنا آسان نہیں۔ وہ زیادہ کھل کر سامنے آیا تو ہو سکتا ہے کوئی سرفرا اسے سرکاری محبت سمجھ کر خود ہی ٹھکانے لگا دے۔ چند ثانیوں کے لیے خاموشی ہو گئی۔ میں نے سگریٹ سلگاتے ہوئے سوچا کہ قاسم کی تیاری بہت بھرپور تھی۔ وہ شاید کافی عرصے سے ان خطوط پر سوچتا رہا تھا اور اپنی خفیہ سازش کے ہر پہلو سے اچھی طرح واقف تھا۔ ایٹو کے بارے میں یہ بات یقینی تھی کہ وہ کوئی بے حیثیت مجرم نہیں، اسے معاشرے میں باعزت مقام حاصل تھا، اور اسی حیثیت کو برقرار رکھنے کے لیے اس نے خود سامنے آنے کی بجائے ایک مفروضہ نام کی آڑ لی ہوئی تھی۔ اس کے ہر حکم اور فیصلے سے ذہانت اور وسیع النظری جھلکتی تھی، جسے اختیار کرنا کسی معمولی جرائم پیشہ شخص کے بس کی بات نہیں تھی، اور اگر یہ قیاسات درست تھے تو اس جیسے آدمی کے لیے براہ راست زیر زمین دنیا کے سرکردہ لوگوں سے رابطہ قائم کرنا دشوار ہی نہیں بلکہ ناممکن تھا۔ اور تم مال کہاں سے فراہم کرو گے؟ جہانگیر نے سکوت توڑتے ہوئے سوال کیا۔ یہ تم مجھ پر چھوڑ دو۔ وہ پہلی بار مسکرایا۔ اتنے گفتگو کے بعد اس کی خود اعتمادی بحال ہو چلی تھی۔ ایک آدمی پر کچھ بھی نہیں چھوڑا جا سکتا، جہانگیر نے عقلمندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ شروع ہی سے میں اس غلطی کی بنیاد رکھ دی گئی تو کل تم بھی ہمارے لیے کوئی ہوا کھڑا کر سکتے ہو، وہ میرا اپنا بندوبست ہوگا، اس سے تمہیں کوئی غرض نہ ہونی چاہیے، البتہ آمدنی میں ہم تینوں برابر کے حصے دار ہوں گے۔ قاسم نے کہا۔ جہانگیر کے سوال کا تعلق آمدنی ہی سے ہے۔ میں نے اسے ٹوکا۔ وہ کیسے؟ اس نے تحیر آمیز لہجے میں کہا۔ میری طرف گھوم کر سوال کیا، مال کہاں سے اور کس دام آ رہا ہے؟ اس کا علم ہوئے بغیر آمدنی کا تعین کیسے ہو سکے گا؟ میرا سوال شاید اس کے لیے غیر متوقع تھا۔ وہ لہجہ بھر کے لیے خاموشی سے میری طرف دیکھتا رہا، پھر تعصب آمیز لہجے میں بولا، اس کا تو یہ مطلب ہوا کہ تمہیں میری نیت پر شبہ ہے؟ اپنی بدنیتی تو تم خود ہی ثابت کر چکے ہو۔ میں نے خوشدلی کے ساتھ کہا، ایٹو کے لیے کماتے کماتے اب تم خود غرضی پر اتر آئے ہو سکتا ہے کہ اب بھی تم خالص آمدنی میں تیسرے حصے کے علاوہ خریداری میں اپنا کمیشن وصول کرتے رہو، اس لیے ہر بات کا علم ہونا ضروری ہے۔ شمالی علاقے سے قبائلی آیا ہوا ہے، وہ سرحدی ذروں سے واقعہ ہیروئن تیار کرنے کی 3 فیکٹریوں سے واقف ہے، اس کی معرفت سستے داموں مال حاصل ہو سکتا ہے۔
बहुत बेचने की बजाय तुम्हें क्यों देने लगा? दीवा हाउस की ज़ेरे साया जहांगीर की अकल खूब काम कर रही थी। अगर कराची के पानी ने उसे बुज़दिल न बना दिया होता तो न जाने वो यहाँ क्या कुछ कर गुजरता। अब तो वो खुद हीरोइन के नशे का आदी हो गया है। कासिम ने कहा, कौन है वो? जहांगीर गैर इरादी के तौर पर पूछ बैठा। दिलावर खान। कासिम का जवाब सुनते ही मैं चौंक पड़ा। ये वही मुकर्रब खान और मुकर्रब खान का मामू तो नहीं? मैंने उससे सवाल किया तो इस बार वो चौंक पड़ा। हाँ वही, मगर तुम उसे क्या जानो? मुझे मालूम है। मैं तंजिया अंदाज में मुस्कुराया। वो अपने भांजों की सफाकाना कत्ल की खबर पाकर इंतकाम लेने की नीयत से यहाँ पहुंचा था। बहुत बेखौफ और सफाक आदमी है। कमाल है कि इंतकामी फितरत का मालिक होने के बावजूद वो तुम्हारे वजूद में अपने भांजों की लहू की बू महसूस से न कर सका। कासिम के होंठों पर किसी बेरहम दरिंदे जैसी मुस्कुराहट फैल गई। वो कला शंकूफ लेकर कराची पहुंचा था। अपने भांजों के कातिल की तलाश की मुहिम ने उसे दीवानावार अंदाज में शुरू की, मगर मेरे आदमी की निगाहों से ओझल ना रह सका। मेरी हिदायत पर उन्होंने दिलावर हान से दोस्ती गांठ ली। पहले वो नशे के नाम से कानों को हाथ लगाता था, अब हीरोइन का नशा पूरा करने की धुन में कला शंकोफ तक बेच चुका है। अब अगर मैं उसके सामने इतराफ भी कर लूं कि अकरब खान और मुकर्रब खान का कातिल मैं हूं, तो मुझ पर हथियार तो कजा हाथ तक ना उठा सकेगा, क्योंकि मैं उसका मुहसिन हूं। न सिर्फ उसकी नशे की जरूरत पूरी करता हूं, बल्कि उसे कराची जैसे शहर में सर छुपाने का ठिकाना भी फराहम किया हुआ है। वो खुद नशे का आदी हो गया है तो तुम्हारी क्या मदद कर सकेगा? जहांगीर ने सवाल किया। उसे साथ लेकर मैं खुद सरहद पार अफगान इलाके में जाऊंगा। वो तो दरमियान का आदमी है। माल बनाने वालों से तारुफ कराने के बाद उसका काम खत्म हो जाएगा। दाम और दीगर शराइत मैं खुद तय करूंगा। पूरे मुल्क को हीरोइन इन्हीं एतराफ से सप्लाई होती है। हालात बताते हैं कि A2 उनका बहुत बड़ा गाहक है। अगर उसे वहां से तुम्हारी खरीदारी की भनक मिल गई तो क्या होगा? जहांगीर किसी भी खतरे के नजरअंदाज करने को तैयार नहीं था। नशे के सौदागर नाम नहीं पैसा पहचानते हैं। मैं कोई भी फर्जी नाम इख्तियार कर सकता हूँ। खुद दिलावर खान को आज तक मेरा असल नाम मालूम नहीं। मुकामी बाजार से तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं होगा? जहांगीर ने कहा। अरे हरगिज नहीं। उसने हलूस दिल से कहा, ये तो पूरे मामले का अहम तरीन नुक्ता है। तुम मेरे साथ हेर फेर करोगे तो मैं माल की फराहमी रोक दूंगा। मैं तुम्हारे साथ कोई फरेब करूं तो तुम मेरे माल की फरोख्त का सिलसिला मौकूफ कर सकते हो। ऐसे तहफ़्फ़ुज़ के बगैर गाड़ी चलनी महाल है। तो फिर कब जा रहे हो? माल की खरीदारी के लिए। मैंने मौजू समेटते हुए कहा, किसी भी वक्त, लेकिन तुम्हें एक यकीन दहानी कराना होगी। उसने कहा, कैसी यकीन दहानी? तो दोस्तों ये थी हमारी आज की कहानी। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, लेकिन जाने से पहले हमारी वीडियो को कीजिए लाइक और शेयर करना मत भूलिए, और इसी के साथ कमेंट करके हमें बताइए कि आपको ये कहानी कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए।